हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू सॉफ्टवेयर इंजीनियरिंग चैनल। क्या हाल चाल है आप लोगों का? ठीक हैं? खैरियत से हैं? आज हम सी शार्प की जो प्लेलिस्ट हमने स्टार्ट की हुई है ना, आज उसके अंदर हम एक और इंटरेस्टिंग किस्म का कंसेप्ट इस्तेमाल करने वाले हैं, और उसको सिखाने के लिए मैंने आपके सामने एक एग्जांपल कोड लिखा हुआ है। सिखाते सिखाते इस कोड को मैं काफ़ी ज़्यादा बदल दूंगा, लेकिन मैंने सोचा कि पहले से एक थोड़ा सा कोड जो है लिख लिया जाए, और उसकी बेस पे आपको प्रॉब्लम स्टेटमेंट एक्सप्लेन कर दी जाए, और फिर उसका सॉल्यूशन बता दिया जाए। तो सबसे पहले तो छोटा सा कोड है, मैं इसको एक्सप्लेन करता हूँ। शायद मेरे बताते बताते आपने खुद भी पढ़ लिया होगा कि मैंने एक स्ट्रिंग डाटा टाइप का वेरिएबल बनाया मैनी लाइन्स के नाम से, और उसके अंदर कुछ स्ट्रिंग फॉर्मेट में जो है लाइनें डाल दी। दिस इज़ लाइन 1, दिस इज़ नंबर लाइन 2, अच्छा दिस इज़ लाइन 3, और उसके बाद लाइन 4 एंड फाइनली फिफ्थ लाइन। ये कुछ लाइनें मैंने इसके अंदर डाल दी हैं। अब मैं क्या करता हूँ कि मैंने एक स्ट्रिंग रीडर क्लास का ऑब्जेक्ट बनाया, और वो जो स्ट्रिंग था मैनी लाइन्स का, उसको एज अ पैरामीटर पास कर दिया, यहाँ पे इसको एज अ आर्ग्यूमेंट पास कर दिया। अब उसके बाद फिर मैंने स्ट्रिंग आइटम नाम का एक और वेरिएबल डिक्लेयर किया। उसके बाद मैंने डू वाइल लगाई, और उसमें जाकर मैंने रीडर को कहा कि आप लाइन रीड करो, और रीड करके आइटम नाम के वेरिएबल में रखो, और उसके बाद उस लाइन को स्क्रीन पे जाके शो करो। फिर चेक करो कि आइटम कहीं नल तो नहीं हो गया, आइटम इज़ नॉट इक्वल टू नल है। तो फिर दोबारा से ऊपर जाओ, और फिर नेक्स्ट लाइन निकालो, रीड करो, और दोबारा से स्क्रीन पे लिखो, एंड दोबारा चेक करो नल तो नहीं हुआ। अगर नल नहीं है तो जाके ऊपर चेक करो। तो जब तक आपकी पांचों लाइंस स्क्रीन पे प्रिंट नहीं हो जाती, आप इस काम को करते रहो। तो इसको मैं आपके सामने रन करूं अगर, तो देखें किस तरीके से ये चलता है। मैंने इसको .NET रन लिख के रन का बटन दबाया, और देखें मेरी सारी की सारी लाइनें स्क्रीन पे आ गई। सो इसमें प्रॉब्लम क्या है? इसमें प्रॉब्लम अब मैं आपको आगे बताता हूँ। मैं यहाँ पर जाके लिखता हूँ आगे console.writeLine, और इसके बाद मैं यहाँ पे जाके लिखता हूँ दिस इज़ दी वन मोर लाइन, और यहाँ पर नीचे जाके मैं लिखता हूँ console.writeLine, और दोबारा से लिखता हूँ दिस इज़ another एन अदर लाइन। ठीक हो गया, बस मैं रैंडम टेक्स्ट लिख रहा हूँ ऐसे ही। अब मैं इसको Ctrl+S करके सेव करता हूँ, दोबारा से मैं टर्मिनल पे जाता हूँ, और मैं दोबारा से अपने प्रोग्राम को रन करता हूँ। देखें इस बार जब प्रोग्राम चला, तो जो मैंने एक्स्ट्रा लाइंस लिखी थी वो भी चली। इससे हमें क्या सब पता चला? इससे पता ये चला, जो मैं अब बात आपको बताने जा रहा हूँ, पहले तो मैंने कोड एक्सप्लेन किया, समझ भी आ गया होगा आपको, लेकिन अब इस कोड में प्रॉब्लम क्या है? प्रॉब्लम ये है कि मैंने जब ये स्ट्रिंग लिखा, उसके बाद जब मैंने स्ट्रिंग रीडर बनाया, तो स्ट्रिंग रीडर आपके इस प्रोग्राम के लिए मेमोरी में कहीं एक उसका एक ऑब्जेक्ट क्रिएट हो गया रीडर नाम का। उसके बाद जब मैंने आइटम नाम का वेरिएबल डिक्लेयर किया, तो ये भी कहीं क्रिएट हो गया। उसके बाद डू वाइल ने अपना काम भी किया। काम करने के बाद फिर आप अपना काम ख़त्म कर लिया जब आपने स्ट्रिंग रीडर के रेलेवेंट, तो आप काम करने के बाद आगे निकल गए, आप इस लाइन पे चले गए, आप उसके बाद उससे आगे निकल गए, इस लाइन पे चले गए। फिर उसके बाद आप जब दोबारा आगे जाओगे, तो आप और जितना भी आपने नीचे कोड लिखा होगा आप उस पर मूव करते चले जाओगे, और वो कोड एंड कोड एंड कोड, और आगे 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 कोड पे मूव करते चले गए। ठीक है, ऐसे ही होते हैं सारे कोड्स, ऐसे ही होते हैं। बट द पॉइंट इस कि कभी आपने गौर किया है कि यहाँ पर जो आपने ऑब्जेक्ट क्रिएट किया था, जो आपने वेरिएबल बनाया था, इसका काम ख़त्म हो गया, अब इसकी दोबारा ज़रूरत नहीं पड़ने वाली। तो क्या आपने इसका काम ख़त्म होने के बाद इसको डिस्पोज किया, इससे जान छुड़ाई कि इसको मेमोरी से निकाल देते हैं? नहीं, आपने अपना काम ख़त्म किया, उसको वहीं भी मेमोरी में रखा, आप आगे चले गए। आप कितना नॉन एफिशिएंट कोड लिख रहे हो, कभी आपने इस पर सोचा है? तो इस चीज़ को ओवरकम करने के लिए आपके पास एक बेहतरीन तरीका है, और वो है यूजिंग स्टेटमेंट। ठीक है, तो जब तक आप स्ट्रिंग रीडर यूज़ कर रहे हो, तब तक आपको इन चीज़ों की ज़रूरत है, और यूजिंग स्टेटमेंट के अंदर आप इन सब चीज़ों को लिख दोगे, तो उसके बाद जैसे इनका यूज़ ख़त्म हो जाएगा, तो ये चीज़ें डिस्पोज हो जाएंगी, और उसके बाद जब आप आगे मूव करोगे तो इनका लोड आपकी मेमोरी पे नहीं रहेगा। तो अब इसको हम यूज़ कैसे करते हैं? इंतहाई आसान है। आपको पता है कि स्ट्रिंग रीडर का ऑब्जेक्ट आपने बनाया, और ये सब चीज़ें जैसे नीचे हैं बेसिकली इस स्ट्रिंग रीडर के ही कॉन्टेक्स्ट में यूज़ हो रही हैं। तो आप क्या करें कि आप इस स्ट्रिंग रीडर के ऑब्जेक्ट के पीछे यूजिंग स्टेटमेंट लिखें, और यूजिंग स्टेटमेंट की एक इस तरीके से ब्रैकेट बनाकर, और उसके अंदर यूजिंग स्टेटमेंट की ब्रैकेट के अंदर आपने पूरी की पूरी लाइन रैप कर दी, और उसके बाद आप कर्ली ब्रैकेट्स बना लें, यानी कि आप यूजिंग स्टेटमेंट की बॉडी बना लें, और ये जितना भी कोड है जो कि स्ट्रिंग रीडर के रेलेवेंट है, आप इसको इस बॉडी के अंदर रख लें। अब क्या होगा कि अब
بھی آپ کا کوڈ بالکل ویسے ہی رن ہوگا جیسے کہ پہلے ہو رہا تھا. مین کہ جیسے ابھی آپ نے رن کر کے دیکھا تو جس طریقے سے کوڈ چل رہا تھا اسی طریقے سے چلے گا. لیکن اب یہ کوڈ کا ایک پورا کا پورا ایک سیکشن بن چکا ہے. جب آپ اس کام کو نمٹا کر اس ریڈر والا کام نمٹا کے جب آپ آگے جاؤ گے تو ریڈر اور اس کے ریلیونٹ جتنے بھی ویریبل اور آبجیکٹ کریٹ ہوئے تھے وہ ڈسپوز ہو جائیں گے, کیونکہ آپ کو ان چیزوں کی اسی وقت ضرورت تھی جب آپ ریڈر کو یوز کر کے سارا کام کر رہے تھے. جب آپ اس سے آگے نکل چکے تو اب اس کی ضرورت نہیں ہے, تو آپ کو چاہیے کہ آپ ان کو ڈسپوز کر دیں. تو یہ یوزنگ والا جو سسٹم ہے آپ کے لیے یہ کام بڑے اچھے طریقے سے کرتا ہے. اور یوزنگ اکثر آپ نے دیکھا بھی ہوگا جب آپ سم ٹائم ٹیوٹوریلز دیکھ رہے ہوتے ہیں انٹرنیٹ پہ یا کوئی بک میں پڑھ رہے ہوتے ہیں تو انہوں نے یوزنگ کر کے کسی کلاس کو سارا کا سارا کام کیا ہوتا ہے, تاکہ جب آپ یہ کام کر چکے ہیں اور اس سے آگے والے کوڈ کی طرف جائیں تو پیچھے اس کام کی اب دوبارہ آپ کو ضرورت نہیں ہے, تو کم سے کم اس کے ریلیونٹ کریٹڈ آبجیکٹس کو آپ ڈسپوز کر سکیں پراپرلی. تو یہ اس کی اسٹریٹجی تھی. لیکن اب یوزنگ اتنا فریکوینٹلی یوز ہونے لگا ہے تو اس کے سینٹیکس کو تھوڑا سا سی شارپ میں اور امپروو کر دیا گیا ہے. اور وہ امپروومنٹ کیا ہے میں آپ کو بتاتا ہوں. آپ نے جس طریقے سے لکھا ہے یہ ٹوٹلی ٹھیک ہے, بالکل پرفیکٹ ہے, لیکن اگر آپ چاہیں تو آپ اس کو اب اس طریقے سے بھی لکھ سکتے ہیں. آپ نے اس کو یہاں سے ختم کر دیا اس بریکٹ کو, اور یہاں سے اس بریکٹ کو بھی ختم کر دیا, اور یہاں پہ ٹرمینیٹر لگا دیا, اور اس کے بعد آپ نے ان بریکٹس کو بھی یہاں سے کرلی بریکٹس کو بھی ختم کر دیا. تو اگر آپ اس کو اس فارمیٹ میں بھی لکھیں گے تو یوزنگ اسٹیٹمنٹ بالکل پرفیکٹلی ویسے ہی کام کرے گی جس طریقے سے ابھی تھوڑی دیر پہلے کر رہی تھی. تو یہ آپ جو آبجیکٹ میموری میں کریٹ کرتے چلے جا رہے ہیں, آپ ان کو استعمال کر کے اپنے اگلے کام کی طرف چلے جاتے ہیں. آپ کبھی سوچتے بھی نہیں ہیں کہ ان کو ہم اچھے طریقے سے ڈسپوز کر دیں آپ کے کوڈ کے اندر. آلدو کہ آپ کی ایڈوانس لینگویجز میں یہ فیچرز موجود ہوتے ہیں کہ وہ چیزوں کو ڈسپوز کر رہی ہوتی ہیں, لیکن آپ اپنی لینگویج یا اپنے کمپائلر سے زیادہ بہتر جانتے ہیں کہ جب ایک کوڈ کی ضرورت اب آپ کو آگے جا کے نہیں پڑے گی تو اس وقت آپ اس کو ڈسپوز خود سے کر دیں بجائے اس کے کہ آپ اس پہ ڈیپینڈ کریں, تاکہ جب آپ کے ایک آبجیکٹ کی استعمال ختم ہو چکا ہے اور آپ کو خود سے پتہ ہے تو آپ نے اس کو وہیں پہ ڈسپوز کر دیا, تو یہ زیادہ ایفیشینٹ اپروچ بھی ہوگی, میرا ایسا ماننا ہے. آئی ہوپ سو کہ یہ چیز آپ کو اچھے سے سمجھ آ گئی ہوگی. یہ جو ایگزامپل آپ نے دیکھی یہ ایگزامپل میں نے مائکروسافٹ کی جو سی شارپ کی جو آفیشیل ڈاکیومنٹیشنز وغیرہ ہیں وہاں سے جا کر اٹھائی اور اسی کی بیس پہ میں نے آپ کو ایکسپلین کیا ہے. تو اگر آپ کو اس طریقے کا یہ کوڈ چاہیے ہو تو آپ اس ڈاکیومنٹیشن کے لنک سے جا کے اٹھا سکتے ہیں. میں کوشش یہ کروں گا کہ اس کا جو لنک ہے اسی ویڈیو کی ڈسکرپشن میں بھی آپ کو پرووائڈ کر دوں. سو آئی ہوپ سو کہ آپ کو یہ ویڈیو اچھی لگی ہوگی. اگر اچھی لگی ہو تو لائک کر کے پلیز چینل کو سبسکرائب کریں اور ہمیں سپورٹ پرووائڈ کریں تاکہ ہم آپ کو اسی طریقے سے اچھی اچھی ٹپس دیتے رہیں. چھوٹی چھوٹی چیزیں ہوتی ہیں جس کے اوپر ہم سوچتے بھی نہیں ہیں, لیکن اگر ہم ان کے اوپر سوچنا شروع کر دیں تو شاید ہمارے کوڈ بہت زیادہ ایفیشینٹ ہوتے چلے جائیں اور ہم زیادہ ایفیشنسی اچیو کر سکیں. سو ابھی میں اس ویڈیو کو یہیں پہ اینڈ کرتا ہوں. دوبارہ ملیں گے کسی نیکسٹ ویڈیو میں, تب تک کے لیے اللہ حافظ.